बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। पिछले 4 घंटे से हम इंतज़ार कर रहे थे कि देखें जाती उमरा से क्या निकलता है। बड़ी एक हाई प्रोफाइल मीटिंग हो रही थी, हुकूमत की अहम तरीन शख्सियात, नून लीग की अहम तरीन शख्सियात, उसके अलावा आसिफ जरदारी, बिलावल, मौलाना फजल रहमान, इसहाक डार, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, मरीम नवाज़, सब लोग अपने मुस्तकबिल के सुनहरे ख्वाब सजाए अपनी आंखों में इस आइनी तरमीम के लिए जिसको वो कल मंजूर कराना चाहते थे, उसके लिए वो बैठे थे, लेकिन इत्तफाक राय नहीं हो सका। खबर यह है कि इत्तफाक राय नहीं हो सका। अब आप इसको लफ्ज़ों का जामा कुछ भी पहनाएं, आप कुछ भी कहते रहें कि काफ़ी हद तक इत्तफाक हो गया है, कुछ चीज़ों पर रह गया है, कुछ चीज़ों पर भी हो जाएगा। अब जो वर्डिंग इस्तेमाल हुई है इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, मैं उसको बड़े ध्यान से देख रहा था, बड़े गौर से देख रहा था कि मौलाना ने, बिलावल ने और इसहाक डार साहब ने, तीनों ने क्या अल्फाज इस्तेमाल किए हैं इत्तफाक राय ना होने के हवाले से। आप उन अल्फाज का तज्जिया करेंगे तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि अब मुझे ये 25 तक तो होती हुई नज़र नहीं आ रही। 25 तक ये क्यों नज़र नहीं आ रही? देखिए, एक तो मौलाना फजल रहमान ने कहा कि कल हमने मुजव्वज़ा आईनी तरमीम पर काफ़ी हद तक इत्तफाक कर लिया था बिलावल भुट्टो के साथ, और उन्होंने कहा कि आज भी तफसीली गौर हुआ, अदलिया की इस्लाहात की हद तक तो इत्तफाक राय हासिल है, अदलिया की इस्लाहात तक, लेकिन कुछ दीगर मामलात पर इत्तफाक राय नहीं हो सका। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि असल जो नुक्ता है जिसके लिए बाकी सारी तरामीम की जा रही हैं उस पर इत्तफाक राय नहीं है। आईनी अदालत का क़याम जो नून लीग की ख्वाहिश है, यानी वो कहते हैं कि ऐसा है महफिल सजना तेरे लिए सजाइए, भाई काजी फाइसा के लिए सारा कुछ हो रहा था। मौलाना कहते हैं नहीं, ये तो आप मुझसे बात ना करें, बाकी चीज़ें आप कर लें। तो हमारा ख्याल ये है, असेसमेंट ये है, तज्जिया ये है कि आईनी अदालत के क़याम वाला मामला भी हल नहीं हो पा रहा, और इसीलिए मौलाना ने उसको बहुत अच्छे लफ्ज़ों का जामा पहनाकर ये कह दिया है कि कुछ चीज़ों पर तो इत्तफाक राय है, जिस पर कल था बिलावल के साथ, उस पर नून लीग से भी इत्तफाक हो गया है। ज़ाहिर है कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं ना जो बहुत ज़्यादा आपके लिए प्रॉब्लमेटिक नहीं होती, आपके लिए बहुत ज़्यादा यानी वो हो भी जाए बस ठीक है, उसको शामिल कर लिया पैकेज में, लेकिन जो असल चीज़ें हैं उस पर इत्तफाक राय नहीं हो सका। और फिर उन्होंने कहा कि पहले मुसव्वदे को तो हमने मुस्तरद कर दिया था, ये कल भी बात की मौलाना ने, आज भी बात की। उन्होंने कहा कि पहले मुसव्वदे को हमने पहले भी मुस्तरद कर दिया था, आज भी मुस्तरद करते हैं, कल भी मुस्तरद करेंगे, यानी उस पर तो बात ही नहीं हो रही। मौलाना ने कल भी वाज़ेह किया, आज भी, कि भाई ये बात आप भूल जाएं, उस पर तो बात ही नहीं हो रही ना जो ये चीज़ बना के लाए थे, इसलिए मेरे बारे में कोई बुरा मत सोचना, मेरे बारे में कोई बदगुमानी मत करना। मौलाना ने ये मैसेज दिया है। भाई मैं उस मुसव्वदे पे बात नहीं कर रहा, मैं तो कुछ और मुसव्वदा लेकर आया हूँ। आज राशिद सोमरो साहब ने एक प्रोग्राम में कहा भी है, उन्होंने कहा कि पहले मुसव्वदा था बिलावल का और हुकूमत का, इसलिए वो सब मौलाना के पास आते थे, अब मुसव्वदा है मौलाना का, इसलिए मौलाना सबके पास जा रहे हैं। तो चले, ये कहने को अच्छा जुमला ज़रूर है, लेकिन बहरहाल मौलाना का की तरफ से जो चीज़ें जा रही हैं, अब ज़्यादा बात उस पर हो रही है। और जाहिर है इत्तफाक राय ना होने का मतलब यही है कि नून लीग का सबसे बड़ा नुकता ये होगा कि भाई जिसके लिए हम कर रहे हैं, जिस नुक्ते के लिए अगर वही नहीं हो रहा तो बाकी करने का फिर क्या फ़ायदा है। तो इस वक्त जब ये मीटिंग 4 घंटे से हो रही थी, पीछे खबरें क्या चल रही थी? खबरें चल रही थी कौमी असम्बली के इजलास का एजेंडा जारी हो गया, सेनेट के इजलास का एजेंडा जारी हो गया। अगरचे दोनों के एजेंडे में आईनी तरमीम शामिल नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद उसको शामिल उस वक्त भी कंसेंसस से या कसरत राय से शामिल किया जा सकता है इजलास में। हुकूमत का इरादा यही था कि कल कम अज़ कम सेनेट में तो इसको पेश कर दें, क्योंकि सेनेट में ऐसा लगता है कि उन्होंने नंबर पूरा कर लिया है। ख़ास तौर पर पीटीआई के 2 सेनेटर्स के टूटने की इत्तलात है, जिसका मैं आगे जाके जिक्र करता हूँ, जिसमें से खातून सेनेटर भी हैं। तो ये जो तैयारी कर रखी थी कि जी हम इसको उसी वक्त मौके पे कसरत राय से एजेंडे में शामिल करेंगे और आईनी तरमीम पास करा लेंगे, तो वो तो अब आज होता हुआ, यानी जुमेरात को होता हुआ तो नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि जुमेरात को अब मौलाना की पीटीआई के साथ मीटिंग्स होंगी। अच्छा, फिर और जो मैंने वर्डिंग की बात कर रहा था, उन्होंने कहा कि हम इत्तफाक राय से आगे की जानिब बढ़ रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि सियासी सूरत हाल को संजीदगी से डिस्कस किया गया तो मुल्क और इदारे बचेंगे। यानी अगर एक इदारे को दूसरे इदारे पर, उन्होंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किए, फौकियत देने के लिए या बरतरी दिलवाने के लिए अगर कोशिश नहीं होगी और ये नीयत नहीं होगी तो फिर इदारे भी बच जाएंगे, मुल्क भी बचेगा और जमहूरियत भी बचेगी। लेकिन अब यानी मौलाना ने अपनी इस बात में ये कहा कि अभी हमारा इत्तफाक राय पूरा नहीं हो सका, लेकिन हम बढ़ रहे हैं, हो जाएगा। उन्होंने नेगेटिव बात नहीं की। बिलावल ने जो कहा वो मानी खेज है। बिलावल ने कहा कि हम करीब पहुंच रहे हैं, लेकिन मुनासिब वक्त पर दोनों हाउसेस से तरामीम पास कराएंगे। मुनासिब वक्त पर, ये नहीं कहा कि कल करा लेंगे, परसों करा लेंगे, उन्होंने कहा कि मुनासिब वक्त पर करा लेंगे।
اچھا کچھ سورسز سے میں یہ خبریں بھی دیکھ رہا تھا, کچھ لاہور کے رپورٹرز دے رہے تھے کہ جی یہ معاملہ اتفاق ہوا کہ بس ٹھیک ہے 25 کے بعد اس کو لے جائیں. لیکن اسحاق ڈار صاحب نے جو بات کی ہے وہ یہ کی ہے, اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں کہ ہمیں امید ہے کہ اگلے 1-2 روز میں جو آؤٹ اسٹینڈنگ ایشوز ہیں اس پر بھی اتفاق ہو جائے گا. لیکن مجھے لگا کہ اسحاق ڈار صاحب چونکہ پیدائشی جھوٹے ہیں, یعنی اتنے جھوٹ انہوں نے زندگی میں بول رکھے ہیں کہ ان کی بات پہ یقین کرنا کوئی اتنا آسان نہیں ہے. تو اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی 1-2 روز میں اتفاق رائے اس پر ہو جائے گا. یہ ان کی وشفل تھنکنگ بھی ہو سکتی ہے اسحاق ڈار صاحب کی. بہرحال انہوں نے یہ بات کی. تو اس سے مجموعی تاثر جو میری اسیسمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ بھائی آج تو یہ آئینی ترمیم نہیں ہونے جا رہی اور اس پر اتفاق رائے ممکن نہیں ہو سکا, اور یہ بغیر کسی حتمی نتیجے پر پہنچے یہ محفل آج ختم ہو گئی ہے. اب آگے آ جائیے. اس دوران جیسے کہ میں نے کہا کہ جب یہ میٹنگ چل رہی تھی تو پیچھے ایک خبریں تو یہ آ رہی تھی کہ ایجنڈا جاری ہو گیا. دوسری خبریں جو بہت ڈسٹربنگ نیوز تھیں وہ آ رہی تھیں پکڑ دھکڑ کی, خاندانوں کو. یہ دیکھیں بہت حیرت کی بات یہ ہے کہ نہ مولانا اس پہ بات کر رہے ہیں کہ جو زین قریشی کی مثلا اہلیہ کو اٹھا لیا گیا گھر کے باہر سے. اب اس پر مولانا کو تو بولنا چاہیے, اس پر کسی کو تو بات کرنا چاہیے. اس کو ایسے اگنور کرتے ہیں جیسے یہ ہوا ہی نہیں, جیسے یہ ہو ہی نہیں رہا. بھائی اتفاق رائے ہو رہا ہے, نمبر پورے کر رہے ہیں, مگر کیسے نمبر پورے کر رہے ہیں بھائی؟ یہ نمبر کیا لوگوں کی فیملیز کو پکڑ دھکڑ کر کے پورے کر رہے ہیں؟ کیا یہ طریقہ ہے آئینی ترمیم کرانے کا؟ کیا آپ فیملیز کو اٹھائیں؟ زین قریشی کی اہلیہ کا کیا تعلق ہے سیاست سے؟ وہ 2 بچوں کی ماں ہیں. زین قریشی کی اہلیہ کو اٹھا لیا گیا. اب اس میں فوری طور پر جو مہر بانو قریشی صاحبہ نے ٹویٹ کر کے اطلاع دی, انہوں نے اپنی ٹویٹ میں لکھا, انہوں نے کہا کہ میری بھابھی اور زین قریشی کی اہلیہ کو ہمارے گھر کے قریب سے سادہ کپڑوں میں ملبوس نقاب پوش افراد نے اغوا کر لیا ہے. 2 گاڑیوں نے اس کی گاڑی کو روکا اور اسے زبردستی ساتھ اپنی گاڑی میں بٹھا کر لے گئے. پچھلے 1.5 سال سے ہر طرح کی فستائیت کے باوجود وہ ہمیں توڑنے میں ناکام رہے ہیں اور اب اس قسم کے اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آئے ہیں. میرا اور میرے خاندان کا اللہ پر ایمان اٹوٹ ہے, وہ ہمیں اور پاکستان کو اس فستائیت سے ضرور نکالے گا. تو میرا اس میں کہنا یہ ہے کہ بھائی آپ یہ جو کچھ ہو رہا ہے, یہ جو ایجنڈا تھا مولانا فضل الرحمان, اتنی تو ہمت کریں نا, کہیں کہ بھائی ہم اتفاق رائے سے منظور کرائیں گے, پی ٹی آئی کو بھی شامل کریں گے, کوشش کریں گے انہیں منانے کی, لیکن یہ پکڑ دھکڑ نہ کریں, یہ خاندانوں کے لوگ نہ اٹھائیں, یہ دوسری فیملیز نہ اٹھائیں, چھوٹے بچوں کو مت اٹھائیں, عورتوں کو مت اٹھائیں. ایسا تو کبھی نہیں ہوا یہ تو. اور نواز شریف, شہباز شریف, مریم نواز ایسے چپ ہے کہ جیسے کچھ ہو ہی نہیں رہا. اب دیکھیں باقی لوگوں نے, صاحبزادہ حامد رضا نے جو ٹویٹ کی ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں, انہوں نے یہ لکھا ہے, اس وقت پی ڈی ایم کی حکومت آئینی ترمیم کو منظور کروانے کے لیے پاگل پن کی حد کو پہنچ چکی ہے. اسلام آباد اور پنجاب پولیس کو بے دریغ استعمال کیا جا رہا ہے. فیاض شجرا, اسلم گھمن, ریاض فتیانہ سمیت 10 سے 15 MLA اس وقت پنجاب پولیس کا ہدف ہیں. پنجاب پولیس بچوں اور عورتوں پر بھی چڑھ دوڑی ہے. یہ ابھی ہو رہا ہے, یہ ٹویٹس ابھی اسی دوران میں ہوئی ہیں جب وہاں پر تمام بڑے بڑے دماغ, بڑے بڑے سیاستدان جاتی عمرہ میں سر جوڑ کر بیٹھے تھے. اور صرف یہی نہیں ہے, جو معلومات کاشف عباسی کے پروگرام میں صاحبزادہ حامد رضا نے شیئر کی ہیں وہ بہت ہی تکلیف دہ ہیں. اگر وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں, اگر ایسا ہوا ہے تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ اس حکومت کے سینے میں دل نہیں ہے, یا ان کے اپنے بچے نہیں ہیں, ان کی اپنی اولاد نہیں ہے. یہ سنیے ذرا کیا کہا گیا ہے. ہمارے MNA فیاض جچھٹ صاحب, ان کے بیٹے کو سر میں ملا ہوں, 12 سال اس کی عمر ہے سر. اس کے بیٹے کو اٹھایا جاتا ہے. اس کے بیٹے کو اٹھانے کے بعد اس 12 سالہ بچے کی چسٹ جو ہے اس کو پلاس کے ساتھ اس کے بالوں کو اتارا جاتا ہے, اس کے ناخن نوچے جاتے ہیں, اور وہ ویڈیو زوم کال کے اوپر لائیو اس کی ماں کو سنوائی جاتی ہے. اب کیا ہم اس ماں کی یا اس کے اکلوتے بیٹے کی وہ ویڈیو جاری کر دیں سر؟ توبہ, اللہ خیر رکھے جی. I hope it's a... Sir, I've seen that kid. میں نے نہیں دیکھا. ہمارے 10 MNAs اس بچے کو ملے ہیں, وہ ذہنی طور پر اس کیفیت میں نہیں ہے سر. پلاس کے ساتھ لائیو اس کے جسم کو نوچا جاتا رہا ہے. کاشف بھائی سر اللہ خیر, I hope کون اپنے اکلوتے بیٹے کے ساتھ سر یہ سلوک نہیں ہو سکتا. یا آپ کی بات ٹھیک کہہ رہے کہ جی کون کھڑا رہ سکتا. I hope we get past this. اب یہاں پر بیرسٹر عقیل ملک بیٹھے ہیں, وہ ان میں یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ نہیں یہ نہیں ہوا, یہ جھوٹ بول رہے ہیں. کہنا چاہیے تھا نا نہیں یہ بکواس ہے, یہ جھوٹ ہے, یہ نہیں ہوا, یہ نہیں ہو رہا. لیکن بیٹھے ہیں شرمندگی کے ساتھ اور سن رہے ہیں سارا کچھ. تو یہ اگر ہو رہا ہے, اور پھر دیکھیے کہ اختر مینگل صاحب نے ٹویٹ کی, انہوں نے کہا کہ مائی لاجز ان اسلام آباد ہیو بین ریڈڈ, مائی پارٹی سینیٹر نسیمہ احسان از کنفائنڈ ٹو ہر اپارٹمنٹ اینڈ ہر سن ہیز بین ایبڈکٹڈ. مین وائل اب دیکھیں ہر ایک کیس میں فیملیز انوالوڈ ہیں, بچے انوالوڈ ہیں, یعنی کمزور جگہ پر نشانہ بنایا جا رہا ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ مین وائل میں پارٹیز ادر سینیٹر قاسم رونجو
who went for his dialysis at 8 a.m. in Islamabad has been unreachable along with his son since then. Is this what democracy looks like? ऐसी जमहूरियत होती है? इस पर फिर इस्लामाबाद पुलिस ने रद्दमल दिया कि नहीं जी, ये SCO समिट के हवाले से सिक्योरिटी ऑडिट चल रहा है, मुतअद्दिद डेलीगेट्स ताहाल इस्लामाबाद में मौजूद हैं। इसी ज़मीन में पुलिस सिक्योरिटी को हाईलाइट रखते हुए किसी भी किस्म की सिक्योरिटी खदशात को दूर करती है। पार्लियामेंट लॉजेस में ना कोई रेड किया गया, ना किसी को हिरासत किया गया, बल्कि रूटीन का सिक्योरिटी ऑडिट था। कुछ सिक्योरिटी खदशात और कंप्लेंट्स के पेश नज़र 8-10 मकामात पर मुतल्लिका पुलिस अफसर दाद रसी और तस्दीक के लिए गया। ये अब इस्लामाबाद पुलिस का ऑफिशियल मौक़िफ़ आया है, लेकिन इस पर कोई कितना यकीन करेगा मुझे नहीं मालूम। उमर अयूब खान साहब ट्वीट करते हैं, वो कहते हैं कि इस्लामाबाद पुलिस रेड माई हाउस, दिस इज़ ओनली टू थ्रेटन द लीडर ऑफ द ऑपोजिशन इन द नेशनल असेंबली, दिस इज़ द 19th रेड ऑन माई हाउस इन द लास्ट 1.5 years. If Shehbaz Sharif and his fascist regime and the intelligence agencies think that they can threaten PTI, they are mistaken. All this is being done because this fascist regime does not have the numbers in parliament to pass the constitutional amendment. We stand with PM Imran Khan. तो ये उन्होंने उमर अयूब खान साहब ने ट्वीट की है। और इसी तरह से एक ट्वीट उन्होंने अपने एक और MNA के बारे में भी की है, जिसमें वो इतला दे रहे हैं कि उनके एक MNA को भी मिकदाद अली खान जो हैं वो उसमें वो लिख रहे हैं कि मिकदाद अली खान MNA was traveling from safe location to another safe location when was intercepted en route and abducted by masked men of intelligence agencies. This fascist regime and their backers in the establishment and intelligence agencies have gone completely insane. और फिर वो कह रहे हैं कि ये कोशिशें कामयाब नहीं होने देंगे। तो ये उमर अयूब खान साहब जो हैं वो ट्वीट कर रहे हैं। तो आप सोचें कि एक तरफ जो है वो आईनी तरमीम के लिए बातचीत हो रही है और दूसरी तरफ पूरा ज़ोर अपना लगा दिया है इस हुकूमत ने लोगों को उठाने में, उनकी फैमिलीज़ को उठाने में, उनकी फैमिलीज़ को यरगमाल बनाने में। यानी अगर कोई शख्स छुप गया है तो अब उसकी कमज़ोर तरीन जो जगह होती है, यानी उसकी फैमिली, उसके बच्चे, कोई कहाँ तक रेजिस्ट कर सकता है? अगर आप के बच्चे को कोई उठा ले, फैमिली को उठा ले, तो आप कहाँ तक रेजिस्ट करेंगे? तो ये सब जो है वो हो रहा है और ये बहुत ही अफसोसनाक है। और ज़्यादा अफसोसनाक बात है कि इस पर कोई बात ही नहीं कर रहा। मौलाना ने इस पर बात करना मुनासिब नहीं समझा। और काजी फ़ाइज़ ईसा अपनी एक्सटेंशन के लिए खामोश बैठे हैं। इसमें PTI का भी कसूर है कि PTI वालों को चाहिए था कि इन सारी अबडक्शंस के खिलाफ जाती सुप्रीम कोर्ट में, काजी फ़ाइज़ के खिलाफ के पास सुबह जाते हैं, जाए ना लेकर ये सारी दरखास्तें और कहेंगे जी हमारे बंदों को उठा लिया। काजी फ़ाइज़ ज़्यादा से ज़्यादा ये करेंगे ना कि जी आप दूसरे रूट पर जाएँ, आप सही फोरम पर नहीं आए, आप सही फोरम पर जाएँ, वो ये कहेंगे। लेकिन कम अज़ कम आपकी बात रजिस्टर तो होगी। आप कह तो सकते हैं कि हमने काजी फ़ाइज़ की अदालत में खड़े होकर ये कहा है, हमने दरख्वास्त डाली है, काजी फ़ाइज़ पर खामोशी इख्तियार की है। और काजी फ़ाइज़ की अपनी अहलियत अगर वो मोहतरम है और यकीनन मोहतरम है और सबके लिए मोहतरम है, तो क्या बाकी लोगों की फैमिलीज़ मोहतरम नहीं है? तो काजी फ़ाइज़ कैसे इतने इस हद तक जा सकते हैं अपनी एक्सटेंशन के लिए? कैसे वो अपनी नौकरी में तोसी के लिए आंखें बंद कर सकते हैं और लोगों की फैमिलीज़ को उठता हुआ देख सकते हैं? ये बहुत हैरानकुन है। तो ये सब कुछ हो रहा है। और दूसरी तरफ जो है वो इतलात है कि कुछ लोगों को बहरहाल ज़ोर ज़बरदस्ती करके मना भी लिया गया है। उनमें डॉक्टर ज़रका का नाम इस वक्त चल रहा है और फैसल सलीम, सेनेटर फैसल सलीम जो है PTI के, इन दोनों का नाम चल रहा है कि इन दोनों को ये दोनों हुकूमत के साथ जाके मिल गए हैं। डॉक्टर ज़रका पे तो मुझे बहुत ही हैरत होगी, फैसल सलीम को मैं इतना ज़्यादा नहीं जानता, लेकिन डॉक्टर ज़रका को तो मैं जानता हूँ। ये तो है ही PTI की, इन किसी और सियासी जमात से, इन्होंने सियासी आँख ही PTI में खोली है, सियासी आँख ही PTI में खोली है। और ये तो कहीं पर डॉक्टर ज़रका तो किसी और पार्टी में थी ही नहीं और बड़ी एक्टिव रही हैं अपने बुरे वक्तों में भी PTI के। लेकिन अगर डॉक्टर ज़रका जो है वो बदल जाएंगी तो फिर मैं बहुत हैरान हूँ इस बात पे उनके हवाले से। अच्छा, दूसरी तरफ देखिए एक एहतजाज तलबा का चल रहा था। मैंने ना ये ख़बर दी ना इस पर बात की, क्योंकि मेरे पास इसकी कोई तस्दीक नहीं थी। मुझे नहीं मालूम कि बच्ची का जो है वो उसके साथ ज़्यादती हुई है नहीं हुई है। उस पर तो ज़ाहिर है वालिदैन का मौक़िफ़ और बाकी चीज़ें, मैं कुछ कहने की पोजीशन में नहीं हूँ। लेकिन बहरहाल जो उसकी आड़ में स्टूडेंट्स के साथ इस वक्त हुकूमत कर रही है, मेरा ख्याल है फिर एक दफ़ा हिमाकत कर रही है। यानी इस वक्त लाहौर के थाने भरे पड़े हैं, थानों में धड़ाधड़ स्टूडेंट्स को उठा के ला रहे हैं और डाला हुआ है मुर्गियों की तरह कि जी तुम एहतजाज में क्यों गए थे, तुम एहतजाज में क्यों शरीक हुए थे। ऐसा यानी या तो हुकूमत बहुत खौफजदा है तलबा के एहतजाज से और उसको लगता है कि एहतजाज बढ़कर कहीं ऐसा ना हो कि बांग्लादेश के एहतजाज की सूरत इख्तियार कर ले जहाँ तलबा बिफर गए थे और हसीना वाजिद को घर जाना पड़ा था। कहीं ऐसा ना हो कि ये तलबा का एहतजाज वैसी शक्ल इख्तियार कर ले। और ये पोटेंशियल भी था, क्योंकि इस वक्त देखिए सोसाइटी जो है इस वक्त बिल्कुल
اس کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا بہت ساری وجوہات کی بنا پر. اور حکومت کو شاید اس بات کا اندازہ ہے کہ لوگ کتنا پریشان ہیں, کتنا اپسٹ ہیں, کتنا ذہنی جھنجھلاہٹ کا شکار ہے, اور کوئی ایک بہانہ چاہیے ہوتا ہے لوگوں کو, کوئی ایک موقع چاہیے ہوتا ہے, کوئی ایک پوائنٹ ہوتا ہے جس پہ ٹریگر کرتا ہے. شاید حکومت اسی لیے خوفزدہ ہے. لیکن یہ حل نہیں ہے کہ آپ اٹھا کے اسٹوڈنٹس کو جو پرامن رہا, جو وائلنٹ نہیں ہوا, اس کو بھی اٹھا کر آپ ڈالیں. مثلا لاہور میں مجھے ایک فون آیا, انہوں نے کہا کہ بھائی کو پکڑ لیا, اس کو چھڑانے کے لیے اس کے پیچھے اس کا دوسرا بھائی گیا تو اس کو بھی پکڑ کے بند کر لیا ہے احتجاج کے چکر میں. تو پولیس تو اپنی نمبر پورے کرتی ہے کہ جی دیکھیں جی ہم نے 300 بندہ پکڑ لیا, اس میں کئی بے گناہ بھی پکڑے جاتے ہیں. تو ایسے نہ کریں. دھمکیاں آپ میڈیا کو تو آج عظمیٰ بخاری صاحبہ نے بہت دیں, لیکن آپ طلباء کو دھمکیاں جیسے حسینہ واجد دے رہی تھی ویسے مت دیں. آج عظمیٰ بخاری صاحبہ نے بعد میں انہوں نے کہا بھی کہ نہیں جی یہ تو 15 سیکنڈ کا کلپ میرا شیئر کیا گیا, اصل میں تو میرا کلپ جو ہے وہ کچھ اور تھا. تو وہ کلپ آپ دیکھ چکے ہیں, میں اس کو دہرانا نہیں چاہتا, لیکن بڑا اچھا کامنٹ اس پر شاہ زیب خانزادہ نے کیا. انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے ہاتھ جوڑ کے بھی دھمکی دی یا ہاتھ جوڑے بغیر دی, آپ نے بدتمیزی سے دی یا آپ نے تہذیب سے دی, آپ نے مذاق میں دی یا آپ نے سنجیدگی سے دی, جیسے بھی دی, آپ ہوتی کون ہے؟ شاہ زیب خانزادہ کے جملے یہ تھے, آپ ہوتی کون ہیں میڈیا کو یہ کہنے والی کہ خبردار کسی نے مریم نواز صاحبہ کی موجودگی میں ایسے سوال کیے اور ویسے سوال کیے, آپ ہوتی کون ہیں؟ تو یہ جو چھوٹے موٹے ڈکٹیٹر ہیں وہ اپنا کام بہرحال کر رہے ہیں. آخری بات یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج کی کال دے دی ہے, اور یہ احتجاج کی کال جمعے کے لیے دی گئی ہے. پورے پاکستان میں وہ احتجاج کرنے جا رہے ہیں, اور کہا گیا کہ پرامن احتجاج ہوگا, پورے پاکستان میں ہوگا, آئینی ترمیم کے خلاف ہوگا. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کتنا افیکٹولی پی ٹی آئی کے پاس آج کا دن ہے, یعنی جمعرات کا پورا دن, کتنا اس کو افیکٹولی پلان کر سکتے ہیں اور کتنا زوردار احتجاج یہ ہو پاتا ہے. تو ایس سی او تک روکا گیا تھا, پی ٹی آئی سے کہا گیا تھا اپنے احتجاج کو مؤخر کریں, اور پرامن احتجاج کسی کا بھی حق ہے. اپنے زمانے میں دوسری جماعتیں بھی کرتی رہی ہیں جب وہ اپوزیشن میں تھیں. تو اب یہ اس پرامن احتجاج کو روکنے کے لیے کیا کیا جاتا ہے؟ کیا ہم پھر ایک دفعہ سڑکیں بند, لاک ڈاؤن چیزیں دیکھیں گے, آنسو گیس کی شیئرنگ دیکھیں گے, یا پرامن طور پر احتجاج کرنے دیا جائے گا؟ اور کیا پی ٹی آئی ایک زوردار احتجاج کر بھی پائے گی یا نہیں؟ یہ سارے وہ سوال ہیں جس کا جمعرات کو ہی ہمیں اندازہ ہو جائے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.